रहीम। सभी तारीफ़ें आसमानों के रब के नाम और दरूद व सलाम शान कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल पर आपको खुश आमदीद कहता है। पेश खिदमत हैं आज की स्मार्ट हेडलाइन संडे स्पेशल। आज तारीख़ है 18 फरवरी सन 2022 और दिन है इतवार का। उम्मीद करता हूँ कि आप सब अपने अपने घरों में छुट्टी का दिन अपने प्यारों के साथ खूब मज़े से गुजार रहे होंगे। आइए सबसे पहले आलमी मंजरनामा। बैनुल अक़वामी शोहरत याफ्ता माइक्रोसॉफ्ट के बानी बिल गेट्स ने पाकिस्तान का दौरा किया। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान से मुलाकात की, एहसास प्रोग्राम को देखा, उसको सराहा और उसको बेहतरीन प्रोग्राम करार दिया। सदर ममलकत पाकिस्तान ने बिल गेट्स को पोलियो के ख़िलाफ़ उनकी शानदार खिदमात पर हिलाल पाकिस्तान से नवाजा। तवक्को की जा रही है कि बिल गेट्स के आने से पाकिस्तान में माइक्रोसॉफ्ट टेक्नोलॉजी में बहुत बड़ी सरमायाकारी का इम्कान है। भारत में हिजाब पर पाबंदियाँ जारी हैं। भारतीय सरकार जो है उसने खुलकर हटदर्मी का मुजाहरा शुरू कर दिया है और अब मुस्लिम तालिबात भी हिजाब के ख़िलाफ़ उस तहरीक को लेकर पूरी तरह डट गई हैं, मैदान में आ चुकी हैं। अमेरिका में जी एक बड़ा अनोखा फ़ैसला सामने आया है। आपको याद होगा कि 2014 में अमेरिका के एक स्कूल में फायरिंग का दिलखराश वाक़या पेश आया था, जिसमें बेपनाह मासूम तालिब इल्मों की जानें ज़ाया हुई थी। अब 9 मुतासरा ख़ानदान थे जिन्होंने अदालत से रुजू किया था और उन्होंने वो असलहा जो इस्तेमाल किया गया था उनके बच्चों पर फायरिंग करने में, वो जो असला साज कंपनी थी रेमिंगटन आर्म्स, उसके ख़िलाफ़ उन्होंने केस किया था और अदालत ने उस असलहा साज कंपनी को थोड़े ज़्यादा नहीं $73 मिलियन जुर्माना आयद कर दिया। जिन मुहज़्ज़ब मुआशरों में जुर्म को रोकने के लिए ऐसा मरबूत निज़ाम होता है, वहाँ फिर लोग सुख का सांस लेते हैं। यानी असलहा साज कंपनी ने असलहा बेच दिया, कातिल ने उस असले को इस्तेमाल किया, लेकिन 9 मुतासरा ख़ानदानों ने जिनके बच्चों की जानें ज़ाया हुई थी, अमेरिका की अदालत से रुजू किया था और अदालत ने उस जो बड़ी मशहूर कंपनी है रेमिंगटन आर्म्स, उसकी AR-15 राइफ़ल जो थी वो इस्तेमाल हुई थी। अदालत ने उस कंपनी पर $73 मिलियन जुर्माना आयद कर दिया और कंपनी ने हामी भर ली है जुर्माना अदा करने पर। इसराइल ने शाम दमिश्क में फ़ौजी तनसीबात पर मिज़ाइल हमले किए हैं। भारत ने कश्मीर पर मज़ालिम का सिलसिला उसी तरह से जारी रखा हुआ है और मावराए अदालत कत्ल किए जा रहे हैं। रूस ने अमरीकी नायब सफ़ीर को बेदखल कर दिया है और इल्ज़ाम लगाया है कि अमरीका पूरी दुनिया में सनसनी फैला रहा है रूस यूक्रेन तनाज़े को लेकर। भारत में शादी की एक तकरीब मातम कदे में बदल गई, जब 13 ख़वातीन वो एक कुएँ के ऊपर बैठी थीं। कुएँ की जो उन्होंने उसके ऊपर जो लेयर थी वो कमज़ोर थी, जिससे 13 ख़वातीन कुएँ में गिरकर हिलाक हो गई। नरेंद्र मोदी ने फ़ी गमज़दा खातून 4 लाख रुपए जुर्माने की सूरत में हुकूमत की तरफ से इमदाद देने का ऐलान कर दिया है। आलमी बैंक ने इंतबाह किया है कि गरीब ममालिक जो हैं वो कर्ज़ों के बहरान का शिकार हो सकते हैं और उन ममालिक के शहरियों की ज़िंदगी अजीरन हो सकती है। ईरान का कहना है जी कि हम जोहरी तवानाई को पुरअमन मकासद के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं, हमारा मकसद एटमी असला बनाना नहीं है, ये वाज़े कर दिया है ईरान ने। जी नाज़रीन, अब बारी है पाकिस्तान की कौमी ख़बरों की तरफ। बिल गेट्स का दौरा कामयाब रहा। वज़ीर आज़म पाकिस्तान से मुलाकात हुई, एहसास प्रोग्राम का दौरा किया और उन्होंने सराहा शफाफियत को एहसास प्रोग्राम में। पोलियो के बारे में हुकूमत पाकिस्तान की कोशिशों को भी सराहा। अपोजिशन को जब और कुछ ना मिला बिल गेट्स के दौरे पर, तो उन्होंने इस बात पर तनकीद शुरू कर दी कि वज़ीर आज़म तकब्बर और गुरूर से बिल गेट्स को मिले और उनका ये कहना था कि बिल गेट्स को मिलते हुए वो इतना बड़ा मालदार आदमी है दुनिया का, वज़ीर आज़म को तहज़ीब के साथ पेश आना चाहिए था, एहतराम के साथ पेश आना चाहिए था। सवाल ये पैदा होता है कि तो क्या लेट जाते वज़ीर आज़म बिल गेट्स के सामने? माल दौलत है, ठीक है, हमारा मुअज़्ज़ज़ मेहमान है, बड़ा एज़ाज़ है, पाकिस्तान आया है, लेकिन अब किस तरह से और इज़्ज़त दी जाती है मेहमान को? खिलाल पाकिस्तान तो दे दिया जनाब उसको, अब क्या पूरा पाकिस्तान दो जानू होकर बैठ जाता बिल गेट्स के सामने कि जनाब आप बड़े अमीर हैं? खैर जी, सेनेट में हुकूमत ने अददी बरतरी ना होने के बावजूद 3 बिल मज़ीद मंजूर करवा लिए। वोटों की तादाद जब बराबर हुई तो कास्टिंग वोट चेयरमैन सेनेट
صادق سنجرانی کو کاسٹ کرنا پڑا۔ PTI میں فارورڈ بلاک بن چکا ہے اور اپوزیشن خوش ہے کہ جناب اب ہم تحریک عدم اعتماد کامیاب کرا لیں گے، اور یہ کہنا ہے مریم بی بی کا۔ وزیر اعظم پاکستان جی اس وقت منڈی بہاؤالدین میں یقیناً ان کا جلسہ شروع ہو چکا ہوگا، اور یہ ایک نئی روایت ہوگی کہ اپوزیشن میں تو سارے جلسے کرتے ہیں، الیکشن کے دنوں میں بھی جلسے کرتے ہیں، اقتدار میں آ کر عوام یاد نہیں رہتے۔ تو اگر وزیر اعظم نے ضرورت سمجھ لی عوامی رابطے کے لیے نکلنے کے لیے تو یہ ایک اچھی بات ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ آج کا منڈی بہاؤالدین کا پاور شو کتنا کامیاب رہتا ہے، کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ وزیر اعظم 30 ارب کا ترقیاتی پیکیج آج منڈی بہاؤالدین کے لوگوں کو دینے جا رہے ہیں۔ سوال ضلع گجرات کے پہلوانوں سے یا PTI والوں سے کہ آپ بسیں بھر بھر کے آج منڈی لے کے گئے ہیں اپنے لوگوں کو، تو جناب بلوا لیں PM صاحب کو بھی گجرات میں، ان سے بھی کوئی پیکیج لے لیں، وقت تھوڑا رہ گیا آپ کے پاس۔ لاہور ہائی کورٹ نے جناب قرار دیا ہے کہ PSL نے لوگوں کی زندگیاں اجیرن بنا دی ہیں، PCB نے۔ ایک دفعہ PSL گزر جانے دیں، پھر ہم ذرا PCB کو بلا لیں گے عدالت میں اور ان سے حساب کتاب چکائیں گے اپنا۔ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی اہلیہ کے بارے میں نازیبا ٹرینڈ چلانے پر صابر ہاشمی نون لیگی ورکر کو گرفتار کیا گیا تھا، اس کی درخواست ضمانت دائر کر دی گئی ہے، اور مریم بی بی نے کہا ہے کہ اس کے لیے ہم نے سب سے مہنگا اور اچھا وکیل ہائر کر لیا ہے اور اب اس کی ضمانت ہو کے رہے گی۔ نور الحق صاحب ہیں جی وفاقی وزیر مذہبی امور، انہوں نے حکومت کو تجویز دے دی ہے کہ 8 مارچ کو عورت مارچ کی بجائے یوم حجاب منانے کا فیصلہ کیا جائے سرکاری سطح پر، تاکہ ملک میں مثبت قدروں کو فروغ ملے خواتین کے حوالے سے۔ بحرین سے بھی ایک آواز اٹھی ہے، 23 اراکین اسمبلی نے حجاب کے حق میں آواز اٹھا دی ہے۔ موسمی تبدیلی کے ماہرین کا کہنا ہے کہ موسمیاتی تبدیلیوں سے سب سے زیادہ متاثر ہونے والا ہے امریکہ۔ اب باری ہے آج کے سمارٹ ہیڈ لائن میں ضلع گجرات کی۔ ضلع گجرات میں چودھری مونس سلائی جو کہ وفاقی وزیر ہیں آبی وسائل کے، انہوں نے دورہ کیا گجرات کا، اور جو میگا پروجیکٹس وہ گجرات کے لیے لائے ہیں جس میں سروس موڑ فلائی اوور شامل ہے، ریلوے روڈ کی تعمیر شامل ہے، انڈسٹریل اسٹیٹ کی سڑک تعمیر شامل ہے، ان کا جائزہ لیا انہوں نے اور کہا کہ تعمیراتی کاموں میں معیار پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ چودھری وجاہت حسین نے ڈیرے لگا لیے ہیں گجرات میں بلدیاتی الیکشن کے لیے، اور انہوں نے چودھری نعیم رضا کوٹلا اور ملک ندیم عاشق اوان اور دیگر رہنماؤں کو بڑے ٹاسک سونپ دیے ہیں بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے۔ چودھری موسیٰ الہی کا یہ کہنا ہے کہ کسی میں ہمت ہے تو مجھے روک کر دکھائیں۔ پہلے کہا جاتا تھا کہ اس حلقے میں آ کے دکھائیں، اب ہم نے یہاں گھر بنا لیا ہے تو اب ہمیں روک کر دکھایا جائے۔ یہ انہوں نے ایک اور بڑا چیلنج دے دیا ہے۔ یہی گرمی ہوتی ہے میدان سیاست میں، بڑکیں ہوتی ہیں، نعرے ہوتے ہیں، اور ہمارے عام آدمی اور ووٹر کی سائنس بھی یہی ہے کہ عام آدمی چسکے لیتا ہے، جلسوں میں جاتا ہے، وہ ایسی زبان سنتا ہے، بازاری زبان پسند کرتا ہے، وہ بھی اٹھتا ہے ان بڑکوں کے اوپر، وہ بھی داد دیتا ہے کھل کر۔ تو یہ کلچر کب تبدیل ہوگا؟ جب تک تعلیم نہیں آ جاتی، جب تک 100% لوگوں کو اپنے مسائل کا ادراک نہیں ہوتا، اپنے حقوق کا پتہ نہیں چلتا، اور جب تک وہ کارکردگی کی بنیاد پر اپنے امیدواروں کا چناؤ نہیں کرتے، تب تک یہ نعرے، یہ بیانی، یہ بڑکیں یوں ہی چلتی رہیں گی 2022 میں بھی۔ بہت شکریہ، یہ تھا آج کا سمارٹ ہیڈ لائن، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔